पांचवी स्कॉलरशिप इम्तिहान, मजमून ज़हनी आजमाइश, इकाई नंबर 8 मुअम्मा, ज़ेली जुज़ नंबर 2 सिमतें। अजीज़ बच्चों, इस किस्म के सवालों में 4 ख़ास सिमतों और 4 ज़ेली सिमतों के मुतालिक सवालात पूछे जाते हैं। इसके अलावा ज़ेल की बातें भी मालूम होना चाहिए। नंबर 1 सिमतों की मुखालिफ सिमतें, नंबर 2 तुलो आफ्ताब और गुरूब आफ्ताब की सिमत, नंबर 3 किस सिमत की जानिब मुँह करके खड़े हों तो दाएं या बाएं जानिब आने वाली सिमतें, नंबर 4 खुतब तारा रात में शुमाल की जानिब नजर आता है, यानी खुतब तारे से हमें शुमाल सिमत का पता चलता है। आइए सिमतों के बारे में मालूमात हासिल करते हैं। खास सिमतें, मशरिक, मगरिब, शुमाल, जुनूब। ज़ेली सिमतें, शुमाल मशरिक, शुमाल मगरिब, जुनूब मगरिब, जुनूब मशरिक। आइए मुखालिफ सिमतें मालूम करते हैं। नंबर 1 शुमाल, इसकी मुखालिफ सिमत जुनूब। नंबर 2 मशरिक, इसकी मुखालिफ सिमत मगरिब। अगर आपको खास सिमतों की मुखालिफ सिमतें पता है तो आप ज़ेली सिमतों की मुखालिफ सिमतें आसानी से मालूम कर सकते हैं। आइए वो तरीक़ा देखते हैं। मिसाल, शुमाल मशरिक, मुखालिफ सिमत कौन सी होंगी? हम ज़ेली सिमतों में उलझ कर गलत सिमत भी बता सकते हैं। ये आप आसानी से मालूम कर सकते हैं। शुमाल मशरिक, सबसे पहले दी गई सिमत की मुखालिफ सिमत लिखेंगे, शुमाल की मुखालिफ सिमत जुनूब, और फिर उसके बाद मशरिक की मुखालिफ सिमत लिखेंगे जो मगरिब है। इस तरह शुमाल मशरिक की मुखालिफ सिमत होगी जुनूब मगरिब, और शुमाल मगरिब की मुखालिफ सिमत होगी जुनूब मशरिक। एक अहम बात जो आपको ध्यान में रखनी है कि नक्शे में हमेशा शुमाल सिमत ऊपर की जानिब होती है, दाएं जानिब मशरिक और बाएं जानिब मगरिब, जबकि नीचे की जानिब जुनूब सिमत होती है। आप ये भी जानते हैं कि सुबह सूरज मशरिक से तुलू होता है और शाम के वक्त मगरिब में डूबता है, यानी तुलू आफ्ताब की सिमत मशरिक, गुरूब आफ्ताब की सिमत मगरिब। अजीज़ बच्चों, किसी की सिमत मालूम करने के लिए ये तस्वुर करना ज़रूरी है कि वो चीज़ सिमत नुमा के दरमियान में है। नक्शे पर मकाम के बदलने से सिमत बदलती है। आइए एक मिसाल देखते हैं। ये आम का पेड़ है और घर है। हामिद और आमिर भी तस्वीर में दिए गए हैं। इनके मकाम के लिहाज से सिमत भी बदलती है। घर के शुमाल में हामिद है और हामिद के जुनूब में घर है। हामिद के मशरिक सिमत में पेड़ है, जबकि आमिर के शुमाल में पेड़ है। आमिर के मगरिब में घर है। ये तो थी मिसाल कि मकाम के बदलने से सिमतें बदलती है। अजीज़ बच्चों, सवालों में मगरिब की जानिब, मगरिब की तरफ जैसे अल्फाज इस्तेमाल होते हैं, इसका मतलब मगरिब की सिमत में होता है। सवालों में दाएं और बाएं जानिब के अल्फाज भी इस्तेमाल होते हैं। आपका सीधा हाथ यानी दाएं जानिब और आपका उल्टा हाथ यानी बाएं जानिब। इसको समझने के लिए इस शक्ल पर तवज्जो दें। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आपके नज़रों के सामने एक दरख्त है। दरख्त के दाएं जानिब यानी राइट साइड में घर है और दरख्त के बाएं तरफ यानी लेफ्ट साइड में कुआं है। अगर आप किसी रास्ते पर चल रहे हों, आपका सीधा हाथ यानी रास्ते का दाएं जानिब और आपका उल्टा हाथ यानी रास्ते का बाएं जानिब होगा। अगर कोई आपके सामने आपकी तरफ रुख करके खड़ा है तो उसका दायां हाथ आपके बाएं जानिब होगा और उसका बायां बाजू आपके दाएं जानिब होगा। ये तो थी बुनियादी मालूमात जो आपके लिए अहम साबित होगी। आइए कुछ सवालों को मिसाल के तौर पर समझने की कोशिश करते हैं। सवाल नंबर 1, दोपहर के वक्त सूरज किस सिमत में होगा? अजीज बच्चों, दोपहर के वक्त सूरज किसी भी सिमत में नहीं होता, बल्कि वो हमारे सर पर चमकता है। दोपहर के वक्त ही हमारा साया सबसे छोटा होता है। सवाल नंबर 2, सूरज तुलू होते वक्त सूरज किस सिमत में होता है? बिल्कुल सही, मशरिक की सिमत में। सवाल नंबर 3, अगर आप सूरज को डूबता हुआ देख रहे हैं और आपका मुंह उसी सिमत में है, तब आप किस सिमत की तरफ मुंह करके खड़े हैं?
عزیز بچوں، سورج مغرب میں ڈوب رہا ہے اور ہمارا منہ اسی طرف ہے، تو ہم مغرب کے سمت کی طرف منہ کر کے کھڑے ہیں۔ سوال نمبر 4، عارف مشرق کی طرف منہ کر کے کھڑا ہے، وہ بائیں جانب زاویہ خیمہ بناتے ہوئے مڑتا ہے، تو اس کی بائیں جانب کون سی سمت ہوگی؟ دیے گئے متبادل: نمبر 1 مشرق، نمبر 2 شمال، نمبر 3 مغرب، نمبر 4 جنوب۔ عزیز بچوں، سب سے پہلے عارف مشرق کی جانب منہ کر کے کھڑا ہے، وہ بائیں جانب زاویہ خیمہ بناتے ہوئے مڑتا ہے، تو اس کا منہ شمال کی طرف ہوگا۔ اس کے بائیں جانب یعنی بائیں طرف مغرب کی سمت ہوگی، یعنی متبادل نمبر 3 صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 5، مغرب کی جانب منہ کر کے کھڑے عامر کے بائیں جانب کون سی سمت ہوگی؟ دیے گئے متبادل: نمبر 1 مشرق، نمبر 2 مغرب، نمبر 3 شمال، نمبر 4 جنوب۔ عزیز بچوں، دیے گئے سوال کے مطابق ہم خاکہ تیار کرتے ہیں۔ عامر مغرب کی جانب منہ کر کے کھڑا ہے، تو اس کے بائیں طرف اس کے بائیں جانب جنوب کی سمت آتی ہے، یعنی متبادل نمبر 4 صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 6، شکل میں دکھائے گئے راستے کے مطابق احمد گھر سے اسکول کی طرف گیا، تو اس کا منہ کتنی مرتبہ جنوب کی جانب ہو جائے گا؟ دیے گئے متبادل: نمبر 1 3، نمبر 2 2، نمبر 3 4، نمبر 4 1۔ عزیز بچوں، اس سوال کو حل کرنے کے لیے آپ دی گئی شکل میں راستے پر انگلی یا قلم پھیر کر موڑ اور سمتوں کو گن سکتے ہیں، مگر بہتر یہی ہوگا کہ آپ بدلتے موڑ کے لحاظ سے سمتوں کے نام تحریر کریں۔ آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ احمد نے راستہ کون کون سی سمت میں طے کیا۔ احمد گھر سے مشرق کی سمت میں فاصلہ طے کرتا ہے، پھر جنوب کی جانب مڑتا ہے اور کچھ فاصلہ طے کرتا ہے۔ احمد مڑ کر کچھ فاصلہ مشرق میں طے کرتا ہے، مڑ کر کچھ فاصلہ جنوب کی جانب طے کرتا ہے، پھر مغرب کی جانب مڑ کر کچھ راستہ طے کرتا ہے۔ احمد مڑ کر شمال میں کچھ فاصلہ طے کرتا ہے، پھر مغرب کی جانب مڑ کر کچھ فاصلہ طے کرتا ہے اور احمد اسکول پہنچ جاتا ہے۔ احمد کا منہ 2 مرتبہ جنوب کی جانب ہوتا ہے، اس لیے متبادل نمبر 2 صحیح ہوگا۔ سوال نمبر 7، شکل میں دکھائے گئے راستے کے مطابق احمد اسکول سے گھر جاتے وقت کتنی مرتبہ دائیں جانب اور کتنی مرتبہ بائیں جانب مڑتا ہے؟ دیے گئے متبادل: نمبر 1 دائیں 2 مرتبہ بائیں 4 مرتبہ، نمبر 2 دائیں 3 مرتبہ بائیں 2 مرتبہ، نمبر 3 دائیں 2 مرتبہ بائیں 2 مرتبہ، نمبر 4 دائیں 4 مرتبہ بائیں 2 مرتبہ۔ اس سوال میں سمتوں کو نظر انداز کریں گے کیونکہ اس میں سوال مڑنے کے بارے میں ہے۔ اس کے لیے راستے پر قلم پھیر کر ہر موڑ کو معلوم کر سکتے ہیں۔ ہم دائیں جانب یعنی سیدھے ہاتھ کی جانب مڑنے کے لیے زاویہ خیمہ کا نشان استعمال کر سکتے ہیں اور بائیں جانب مڑنے کے لیے نمبر دے سکتے ہیں، یا پھر دائیں جانب مڑنے پر R اور بائیں جانب مڑنے پر L لکھ کر بھی موڑ کی نشاندہی کر سکتے ہیں اور آخر میں اس کی گنتی کر کے صحیح جواب معلوم کر سکتے ہیں۔ آئیے اس سوال کو حل کرتے ہیں۔ اسکول سے نکل کر احمد کچھ فاصلہ طے کرنے کے بعد دائیں جانب یعنی رائٹ سائڈ مڑتا ہے۔ یہاں ہم R کا استعمال کریں گے۔ اب احمد کچھ فاصلہ طے کرنے کے بعد اپنے بائیں جانب یعنی لیفٹ سائڈ مڑتا ہے، پھر احمد کچھ فاصلہ طے کرنے کے بعد بائیں جانب مڑتا ہے، پھر کچھ فاصلہ طے کرنے کے بعد پھر بائیں جانب مڑتا ہے، کچھ فاصلے کے بعد دائیں جانب یعنی رائٹ سائڈ میں مڑتا ہے۔ اب تھوڑا فاصلہ طے کرنے کے بعد بائیں جانب مڑتا ہے اور گھر پہنچ جاتا ہے۔ اب ہمیں معلوم ہو گیا کہ احمد اسکول سے گھر جاتے وقت 2 مرتبہ دائیں اور 4 مرتبہ بائیں جانب مڑتا ہے، یعنی متبادل نمبر 1 صحیح ہوگا۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، اور ہاں، نیچے ڈسکرپشن میں دی گئی ٹیسٹ لنک پر کلک کریں اور آج کے ویڈیو میں بتائی گئی معلومات پر آن لائن ٹیسٹ مکمل کریں۔ شکریہ۔ نئے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔